अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, हमारी ये दुनिया कई सरहदों में बटी हुई है। सरहदें हों या बॉर्डर्स, ये कई तरह के होते हैं। कुछ बॉर्डर सड़कों पर शुरू होकर सड़कों पर ही खत्म हो जाते हैं और इनमें कई ऐसे भी हैं जिनमें नदियों, जंगलों और खाइयों का फासला भी होता है। ये बॉर्डर्स मुल्क दुश्मनों से बचने और मुल्क की हिफाजत की खातिर बनाए जाते हैं। दुनिया भर में कई एक बॉर्डर्स ऐसे भी हैं जहां हम वक्त जंगी तनाव बरकरार रहता है। आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसे ही कुछ बॉर्डर्स के बारे में बताएंगे जिनको दुनिया में सबसे ज्यादा खतरनाक बॉर्डर्स माना जाता है और इनके पीछे की वजह से भी आपको आगाही देंगे। मगर यहाँ हस्बे रिवाज चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से दरखास्त करते चले कि पहले YouTube के इस मुनफरिद चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक बाकायदगी के साथ पहुंचती रहे। नीज हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारी वीडियोस को लाइक जरूर किया कीजिए ताकि दिलचस्प वीडियोस का तसलसल बरकरार रखा जा सके। तो आइए चलते हैं असल मौजू की जानिब। पाक अफगान बॉर्डर। नाज़रीन ग्रामी, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान मौजूद बॉर्डर 1510 मील तक फैला हुआ है। इन दोनों ममालिक के दरमियान शुरू से ही तनाव का माहौल रहा है। पहले तालिबान और फिर 2001 में लगातार ड्यूरेंट लाइन पर हमले करके अपने अहमकाना होने की दलील दी। ये लाइन दोनों ममालिक के दरमियान मौजूद पश्तून नस्ल के लोगों को बांटती है, जिसकी वजह से आए दिन इन दोनों ममालिक के बॉर्डर्स पर हमले होते रहते हैं। पश्तून अफगानिस्तान में 40% जबकि पाकिस्तान में 20% हिस्सेदारी रखते हैं। इन लड़ाइयों की वजह से दोनों ममालिक में मौजूद पश्तून लोग अपने लिए एक अलग जमीन के टुकड़े का मुतालबा करते हैं और इस ड्यूरेंट लाइन को नहीं मानते। इसकी वजह से 2003 में दोनों ममालिक की फौज के दरमियान गोलाबारी भी हुई थी, जिसके बाद पाकिस्तान ने इस बॉर्डर पर बाड़ लगाना शुरू कर दी थी। यहाँ असल खतरा दोनों ममालिक की फौजों के दरमियान लड़ाई का नहीं, बल्कि यहाँ दहशत फैलाने वाले ग्रोहों से है। इस इलाके को कत्लो गारत, स्मगलिंग और किडनैपिंग का गढ़ माना जाता है। इसके अलावा जब से अमरीकी अफवाज ने इस जगह कदम रखा है, तब से ही ये इलाका दहशतगर्दों के लिए पनाहगाह बन चुका है, जो एक तरफ से अमरीकन और दूसरी तरफ से पाकिस्तानी अफवाज से लड़ रहे हैं। इस इलाके में 1000 से भी ज्यादा ड्रोन हमले किए जा चुके हैं, जिनमें कमोबेश 5000 लोग मौत का शिकार हुए हैं। इसराइल और सीरिया बॉर्डर। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, इसराइल और सीरिया के दरमियान तनाव का माहौल कई सालों से चलता आ रहा है। इसराइल और फलस्तीन के दरमियान तनाव की खबरें तो हमने बहुत सुनी हैं, लेकिन अब इसराइल के लिए सीरिया बॉर्डर भी पहले से ज्यादा खतरनाक हो चुका है, जिसकी वजह सीरिया के सिविल वार हालात हैं। सीरिया के लाखों लोग दूसरे ममालिक में भागने पर मजबूर हैं। कुछ ममालिक ने सीरिया के लोगों को अपनी सरहदों में कैंप लगाने की इजाजत भी दी है, लेकिन इसराइल इसके सख्त खिलाफ है। उसका मानना है कि मुहाजिरों की शक्ल में दूसरे कई ममालिक के जासूस भी इनमें शामिल होकर घुसकर कार्रवाई कर सकते हैं। इसलिए इसराइल ने अपने बॉर्डर्स को मुकम्मल तौर पर बंद कर रखा है। इराक और ईरान बॉर्डर। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, इराक और ईरान बॉर्डर दुनिया के सबसे ज्यादा खतरनाक बॉर्डर में से एक है। इराक ईरान बॉर्डर शोतब नदी से तुर्की तक जाता है। 1458 किलोमीटर इस बॉर्डर को बनाने में सदियां गुजर गई, लेकिन इस इलाके में खास तौर पर इस शोतब नामी नदी के इस्तेमाल को लेकर इनमें लड़ाइयां चलती आ रही हैं। 1980 में इराक ने ईरान पर गैर कानूनी तौर पर ईरान के इलाकों पर मिसाइल से हमला करके उन पर कब्जा करने का इल्जाम लगाया था, जिसके बाद इन दोनों ममालिक में जंग का आगाज हो गया। इराक और ईरान के इस बॉर्डर पर पूरे 8 साल तक खून की नदियां बहती रही हैं। फिर 1988 में 8 साल बाद ईरान और इराक एक दूसरे से कुछ शराइत पर समझौता करके इस जंग को रोकने के फैसले पर आमादा हो गए थे, लेकिन इस जंग के खत्म होते होते दोनों ममालिक के 5 लाख से भी ज्यादा फौजी एहलकार और आम लोग मारे जा चुके थे। चाइना और नॉर्थ कोरिया बॉर्डर। दोस्तों, चीन और नॉर्थ कोरिया के दरमियान मौजूद 900 मील लंबा ये बॉर्डर भी दुनिया के सबसे खतरनाक बॉर्डर्स में आता है। ये बॉर्डर 2 नदियों के साथ साथ चलता है। नॉर्थ कोरिया को चीन की तरफ से काफी मदद मिलती रही है, लेकिन चीन नॉर्थ कोरिया से लगे अपने बॉर्डर को बहुत ज्यादा हसास मानता है, जिसकी एक बड़ी वजह नॉर्थ कोरियंस का चीन में गैर कानूनी तरीके से घुस आना है। नॉर्थ कोरिया के हुक्मरान केविन की वजह से नॉर्थ कोरिया के हालात खराब हो चुके हैं, जिसकी वजह से अक्सर कोरियन चीन में पनाह लेने की कोशिश करते हैं। अब तक कमोबेश 3 लाख कोरियन अफराद गैर कानूनी तौर पर चीन आ चुके हैं। इसलिए चीन की हुकूमत ने सख्ती से पेश आने के अहकामात जारी किए हैं। कहा जाता है कि एक मरतबा कोरिया की माली हालत इस कदर खराब हो चुकी थी, जिसकी वजह से हजारों कोरियन अफराद ने एक साथ चीन की सरहद अबूर करने की कोशिश की, लेकिन उन सभी को पकड़ लिया गया और सख्त सजा देकर वापस उनके मुल्क भेज दिया गया। यहाँ के कवानीन इंतहाई सख्त हैं। यही वजह है
کہ اس بارڈر کے قریب انسان کو نہیں جانا چاہیے ورنہ موت پکی ہے۔ نائجیریا اور چین بارڈر۔ ناظرین گرامی، آپ لوگوں کو بتاتے چلیں کہ نائجیریا اور چین کا یہ بارڈر اس لیے بھی سب سے زیادہ خطرناک ہے کیونکہ اس کے آس پاس دنیا کے سب سے خطرناک دہشت گردوں کا ایک گروہ موجود ہے۔ اس گروہ کا نام بوکو حرام ہے۔ نائجیریا اور چین کے اس بارڈر کی لائن 1196 کلومیٹر تک پھیلی ہوئی ہے۔ بارڈر کا یہ علاقہ حکومت کی پہنچ سے دور اور بہت زیادہ خطرناک ہے، اس لیے یہ علاقہ دہشت گردوں اور گینگسٹرز کا گڑھ بنا ہوا ہے۔ آپ لوگوں کو شاید حیرانی ہوگی کہ نائجیریا کے اس بارڈر پر موجود ایک گاؤں کے کم و بیش 70,000 لوگ اپنا گاؤں صرف اس لیے چھوڑ کر چلے گئے تھے کیونکہ یہاں دہشت گردوں نے ڈیرا ڈال لیا تھا۔ اس کے بعد نائجیریا کی حکومت نے اس دہشت گرد گروہ سے لڑنے کے لیے اپنے فوجیوں کو تعینات کر دیا ہے۔ 2015 سے ہی یہ دونوں ممالک بوکو حرام کے اس خطرناک دہشت گرد گروہ کو ختم کرنے کے لیے ایک ساتھ مل کر کئی آپریشن چلا رہے ہیں، لیکن ابھی تک یہ مشن کامیاب نہیں ہو سکا اور یہاں ابھی تک دہشت گردی کا ہی بول بالا ہے۔ یہاں روزمرہ کی بمباری میں فوجی اور دہشت گرد دونوں ہی اپنی جانیں گنواتے ہیں۔ ابھی حال ہی میں دہشت گردوں نے 70 فوجیوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا، اسی لیے یہ بارڈر دنیا کے سب سے زیادہ خطرناک بارڈرز میں شامل ہے۔ یو ایس اے اور میکسیکن بارڈر۔ معزز دوستو، امریکہ اور میکسیکو کا بارڈر بھی دنیا کے سب سے زیادہ خطرناک بارڈرز میں سے ایک ہے۔ اس بارڈر کی لمبائی 3145 کلومیٹر ہے۔ میکسیکو سے غیر قانونی طور پر امریکہ کا بارڈر عبور کرنا امریکہ کی حکومت کے لیے ہمیشہ سے ہی پریشانی کا باعث رہا ہے۔ اس بارڈر کا استعمال صرف میکسیکن ہی امریکہ میں جانے کے لیے نہیں کرتے، بلکہ کئی ممالک کے لوگ اس راستے کے ذریعے امریکہ میں داخل ہوتے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ بلین ڈالرز کی ایک بہت بڑی رقم خرچ کر کے اس پر ایک بہت بڑی دیوار بنانا چاہتے ہیں۔ اس بارڈر پر موجود ریونڈے برانڈے نامی ویلی کو سب سے زیادہ خطرناک علاقہ مانا جاتا ہے کیونکہ یہیں پر سے سب سے زیادہ اسلحہ، بارود اور ڈرگز وغیرہ کو امریکہ میں داخل کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ میکسیکو کے 2 اور علاقے بھی امریکہ کی بلیک لسٹ میں آ چکے ہیں جہاں سے دوائیوں اور ڈرگ کی بڑی تعداد امریکہ سمگل کی جاتی ہے۔ نارتھ کوریا اور ساؤتھ کوریا بارڈر۔ معزز دوستو، نارتھ کوریا اور ساؤتھ کوریا کے درمیان بارڈر لائن صرف 250 کلومیٹر لمبی ہے، لیکن اس میں سب سے زیادہ حیران کر دینے والی بات یہ ہے کہ اس چھوٹے سے بارڈر پر 2 لاکھ سے بھی زیادہ فوجی ہر وقت تعینات رہتے ہیں۔ اس علاقے کو DMZ کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ یہ بارڈر لائن 1948 میں ساؤتھ کوریا اور چین کے ایک سمجھوتے کی وجہ سے بنائی گئی تھی۔ دونوں ممالک کے درمیان موجود یہ بارڈر دنیا کا سب سے خطرناک بارڈر تصور کیا جاتا ہے۔ نارتھ اور ساؤتھ کوریا کی دشمنی دنیا سے چھپی نہیں ہے۔ 1948 میں علیحدگی کے بعد سے ہی نارتھ کوریا اور ساؤتھ کوریا میں جنگ کا ماحول قائم ہے۔ نارتھ کوریا پر کمن جونگ حکمرانی کر رہا ہے۔ نارتھ کوریا کئی بندشوں کے باوجود ایٹم بم کے کئی تجربات کر چکا ہے، جبکہ ساؤتھ کوریا کو امریکہ نے اپنا ساتھی اور پیروکار بنایا ہوا ہے۔ یہ دونوں ممالک ہی ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہیں، اس لیے ان کے بارڈر پر ہمیشہ اتنی زیادہ تعداد میں فوجی تعینات رہتے ہیں جیسے کہ کبھی بھی جنگ شروع ہو سکتی ہے۔ پاک انڈیا بارڈر۔ ناظرین گرامی، انڈیا اور پاکستان دونوں ہی ممالک اس وقت ایٹمی طاقت ہیں اور ان دونوں ممالک کے درمیان بارڈر کی لائن 2900 کلومیٹر تک پھیلی ہوئی ہے۔ یہ بارڈر بہت زیادہ حفاظتی انتظامات کے ساتھ ساتھ دنیا کا سب سے خطرناک بارڈر بھی ہے۔ ان دونوں ممالک کا یہ بارڈر 1947 میں انگریزوں کے آزادی ملنے کے بعد بٹوارے کی صورت میں بنا۔ بٹوارے کے بعد ان دونوں ممالک کے درمیان 3 بڑی جنگیں ہوئی، جن کی ایک بڑی وجہ مسئلہ کشمیر ہے۔ ان جنگوں میں اب تک لاکھوں لوگوں کی جانیں بھی جا چکی ہیں۔ دونوں ممالک کے کئی لوگ ایک دوسرے کی جیلوں میں صرف اس لیے قید ہیں کیونکہ انہوں نے غلطی سے بارڈر پار کر لیا تھا اور وہ انڈیا یا پھر پاکستانی افواج کے ہاتھوں پکڑے گئے۔ اس بارڈر پر ڈرگ سمگلنگ کرنے والے گروہوں کو بھی ختم کیا جا چکا ہے۔ تاہم ہر وقت تناؤ رہنے کی وجہ سے بھی پاک انڈیا بارڈر خطرناک گھر مانا جاتا ہے۔ دوستوں، میں امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں سے لائک کیجیے، دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ پر شیئر کرتے ہوئے ہماری حوصلہ افزائی بھی کیجیے اور کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھیے۔ آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔